जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा। और व्यूअर्स, बड़े अफसोस की बात है कि तालिबान हो या दाइश हो, ये सब शियास को कत्ल करने में पेश पेश नजर आ रहे हैं। अगर आपको याद हो कि थोड़े दिन पहले एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ये कहा था कि तकरीबन 13 एक लोग जो हैं वो तालिबान ने जो शियास के थे वो मारे, और उनको उनका मैसेकर किया, उनको कहा मैसेकर किया। और जिसको ये समझ लें कि ये गजनी प्रोविंस जो है अफगानिस्तान का, वहां पे हुआ, और कोई किसी किस्म की एक्सप्लेनेशन नहीं आई। और ये कहा जाता है कि ये जो हजारा शियास हैं, इनको पाकिस्तान में भी मारा जाता है, इनको अफगानिस्तान में भी मारा जाता है, बिकॉज कि इनके जो फेशियल एक्सप्रेशन है, इनके जो चेहरे की जो बनावट है, वो क्योंकि एक जैसी है, तो ये पता इनको मारना या टारगेट करना ज्यादा आसान है। और ये ज्यादातर जो हजाराज हैं ये अहले तशी हैं। वैसे माजी में जो अफगानिस्तान में जो तालिबान थे, उन्होंने एक और तरह का एनवायरनमेंट अडॉप्ट किया था जिसमें वो इस तरह सेक्टेरियन किलिंग्स नहीं किया करते थे। लेकिन ये जो है ये एक बड़ी हॉरिफिक किस्म के इंसिडेंट हैं। और रिसेंटली आपको पता है कि जो कल हुआ कि बहुत सारे लोगों का कहना है कि 100 के करीब जो लोग थे वो जो शिया हजारास थे वो मारे गए मस्जिद के अंदर, और मस्जिद में ये हमले करते हैं। अनफॉर्चुनेटली सैकड़ों लोग जख्मी हो चुके हैं। इस मस्जिद में कोई 300-400 बंदे जो थे मौजूद थे। अच्छा, दाइश खुरासान जो है वो क्लेम करती है रिस्पॉन्सिबिलिटी को, और वो कहती है कि जी हम वो क्योंकि तालिबान ने टेक ओवर कर लिया है, तो अब ये वही स्ट्रेटजी है। व्यूअर्स, अगर आपको याद हो, स्ट्रेटजी कह लें या जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो कह लें कि जब डोनाल्ड ट्रंप पावर में थे तो वो कहते थे कि अमेरिका क्यों अफगानिस्तान में बैठा है, लेट तालिबान एंड दाइश फाइट विद ईच अदर। ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन है, और हम तालिबान को पैसा देते हैं वो दाइश को खत्म करें। तो इस तरह की बात तब की जाती थी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस वक्त हर इन विचारों को इसलिए मार दिया जाता है क्योंकि दाइश ये समझती है कि शियों को मारना जो है वो सवाब है। अब देखें, ये मुसलमान इस हद तक बिगड़ गए हैं और किस हद तक ज्यादतियां हो रही हैं कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को जब मार दे तो वो कहते हैं इसको मारना सवाब है, इससे हमें जन्नत मिलेगी, इससे हमें हूरें मिलेंगी, इससे हम जब आसमान में जाएंगे तो हमारे लिए ये एक पता नहीं वो बहुत बड़ी चीज होगी। खुदा ताला तो कहता है कि इंसानियत का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, यानी कि इसमें तो कोई है ही नहीं है कि जी आपने किसी एक शख्स को मार दिया, वो किसी फिका से भी, फिका से, मजहब से उसका ताल्लुक हो, किसी की जान लेना, तो ये तो कोई मजहब नहीं कहता। ये किस तरह के लोग, ये किस तरह की इंटरप्रिटेशन इन्होंने इस्लाम की करनी शुरू कर दी कि, और जिस तरह फिर इन्होंने पूरी दुनिया में मुसलमान एक दूसरे का मजाक बने, मुसलमान एक दूसरे का मजाक बने, मुसलमान रियासतों ने एक दूसरे का मजाक बनाया। और मैं एक छोटा सा पेपर लिख रहा था और मैं आज इसी पे डिस्कस कर रहा था कि पिछले ये 20 सालों में जो अमेरिका ने एक सिक्योरिटी आर्किटेक्चर डेवलप किया, मुसलमान ममालिक को तो पता भी नहीं था कि ये होने वाला क्या है। और ये जो इस्लामिस्ट थे जो मुस्लिम ममालिक में, जिसमें जो उस वक्त के दौर में जब कोल्ड वार में चले जाएं आप, तो बेसिकली मुस्लिम ममालिक की जो अलीट थी उन्होंने इन इस्लामिस्ट को तैयार किया कि आप जो है वो सोवियत के अगेंस्ट लड़ें। फिर वही जो थे वो लोग सारे के सारे वो दहशतगर्द बन गए, और एक इतना बड़ा मुसलमानों ने अपना मजाक उड़ाया, बच्चों का मिसयूज हुआ। और फिर अमेरिका ने जब 9/11 के बाद यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 1267, 1989 और 2053 लेके आए अलकायदा और दाइश के अगेंस्ट कि जी ये दहशतगर्द जमाते हैं, इनके ऊपर काम करना चाहिए। और मुसलमान ममालिक ने इतना मिस यूज किया मुस्लिम उम्मा के कॉन्सेप्ट का, अपनी आवाम को ये नहीं बताया कि कौमियत क्या होती है, नेशनलिज्म क्या होती है, नेशन स्टेट किस्म होती है, जिहाद कैसे करते हैं, लेकिन सिर्फ ये बताया चंद एक इस्लामिस्ट ने कि एक दूसरे को मारना कैसे है, कत्ल किस तरह करना है। ये हमने जो तरबियत दी हमारे कुछ सो कॉल्ड इस्लामिस्ट ने, सो कॉल्ड मौलवियों ने, जिन्होंने पकड़ के इस्लाम का चेहरा ही बिगाड़ दिया। और अभी आप देखें कि ये इन हजारास को पहले क्वेटा में बहुत मारा जाता था, अगर आपको याद हो। अब दाइश जो है, दाइश पिछले कुछ अरसे से वो समझती है कि ये जो शियाज हैं ये वल्नरेबल है,
ان کو جتنا آپ مار سکتے ہیں مار لیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک تو وہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو سیکٹیرین جو لڑائی ہے وہ زیادہ اس سے شروع ہوتی ہے، کیونکہ اگر کوئی دہشت گروپ اگر جنرل ٹارگٹ چنتا ہے کہ وہ ویسے ہی کسی مارکیٹ میں جا کے کر دے تو اس کی ریپرکشنز اور ہیں. لیکن اگر آپ کوئی ٹارگٹ اس طرح کا چنے جس کی سیکٹیرین ویلیو ہو، اس کی ریپرکشنز جو ہے وہ بالکل اور ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نئی جو دہشت گردی کی ویو ہے جو افغانستان میں آئی ہے، جس میں ایک طرف طالبان بھی ہے، وہ ایتھنک ہزاراز کو مارتے ہیں، داعش بھی ہزاراز کو مارتی ہے، اور کوئی بندہ نہیں ہے، کوئی گروپ نہیں ہے جو بتا سکے، جو پوچھ سکے، جو اس کا سوال لے سکے، جو اس کا جواب لے سکے. اور ان بیچاروں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اب آپ امیجن کریں ان کی جو پرسیکیوشن کی وجہ سے یہ جتنے ہزاراز ہیں یہ پوری دنیا میں پھیل گئے ہیں. اور یہ یا تو یہ ایران میں ہے، مشہد شہر میں ہے، اور کوئٹہ میں، پاکستان میں ہے. اور یہ بیچارے ان کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے، کیونکہ یہ شیعہ ہیں اور یہ ان کی خاص قسم کی بناوٹ ہے. ان کے چہرے کا جو شکلیں ہیں وہ آپس میں ملتی ہیں. جسے کہہ لیں کہ یہ پچھلے 10 سالوں میں 2000 سے لے کے 2010 تک پاکستان میں ہزاراز کی خیریت نہیں تھی. لشکر جنگوی اور بہت سارے گروپ جو تھے وہ ان کو مارتے تھے. لیکن ابھی یہ داعش نے یہ جو مینٹل اٹھا لیا، اور بہت سارے جو لشکر جنگوی اور جو ایسے لوگ تھے جو بیسیکلی اس سوچ کو ایکسیپٹ کرتے تھے کہ شیعوں کو مارنا ثواب ہے، وہ ان کا ساتھ بن گئے. اور اب دیکھیں نا کہ سوئسائڈ دھماکے کرتی ہیں، خود بھی اپنے آپ کو اڑا لیا، اگلے کو بھی مار دیا، اور کہا کہ ہم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں. اب اس طرح کے چہرے کے ساتھ، اس طرح کے ماحول کے ساتھ افغانستان کو کس طرح ریکگنائز کیا جانا چاہیے؟ افغان گورنمنٹ کو کس طرح ریکگنائز کیا جانا چاہیے؟ طالبان کا کیا کنٹرول ہے افغانستان کے اندر؟ کیا کنٹرول ہے طالبان کا افغانستان کے اندر کہ جس طرح وہ مسجدوں میں تو دھماکے ہوتے ہیں، 100 بندہ وہ مار دیتے ہیں. اور یہ کوئی ابھی تو نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی شیعوں کے اوپر اس طرح حملے ہو رہے ہیں، اور یہ بڑا انتہائی انفارچونیٹ ہے. پاکستان میں بھی بہت زیادہ ہوا. ان ہزاراز کو اگر آپ کو یاد ہو ویورز، پتہ نہیں بہت سارے لوگوں کو نہیں یاد ہوگا کہ یہ دن کہیں ہفتے سڑکوں پہ بیٹھے رہتے تھے اپنی ڈیڈ باڈیز لے کے اور احتجاج کرتے رہتے تھے. اور اسلام آباد میں جو حکومت تھی وہ اٹھتی نہیں تھی. یہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی ہوا، جب ہزاراز پہ ہوا اور انہوں نے کہا جی میں کیوں جاؤں گا کوئٹہ میں کیوں ان سے ملنے جاؤں، میں کیوں مذاکرات کروں، میں کیوں وہ کروں، میں تو اس طرح نہیں کروں گا، میں بلیک میل کرتے ہیں یہ مجھے ہزاراز. اب دیکھیں لوگوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، ان کے جو پیارے ہیں وہ دنیا سے چلے گئے ہیں، اور عمران خان نے کہا مجھے یہ بلیک میل کرتے ہیں. اسی طرح بڑی مشکل سے سیکیورٹی اپریٹس نے ان کو کنونس کیا اور ان بیچاروں کو جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن کیا کوئٹہ میں. اور ان کے کیونکہ ایک ایریا میں رہتے ہیں تو ان کو ٹارگٹ کرنا اور زیادہ آسان ہے. اب افغانستان میں بھی اسی طرح ہے کہ یہ جو مسجد میں جس میں یہ ہوا ہے، کیونکہ وہاں پہ بھی طالبان کی پوزیشن جو ہے وہ کمپرومائز ہو گئی ہے. طالبان تو اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنا کنٹرول رکھ سکیں، اور طالبان اس پوزیشن میں بھی نہیں ہے کہ وہ سارے افغانستان میں ان کا کنٹرول بھی نہیں ہے. لیکن مائنورٹیز اگر اس طرح نہیں پروٹیکٹ ہوتی، بھلے پاکستان ہو بھلے افغانستان ہو، تو یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے، اور اس سے مزید نفرت پھیلے گی، اس سے مزید ماحول جو ہے وہ خراب ہوگا. آئندہ آنے والے دنوں میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو پریشرائز کرنا چاہیے، افغانستان میں طالبان کو پریشرائز کرنا چاہیے کہ کیا آپ اپنی مائنورٹیز کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان کو اپنا جو سیکیورٹی الرٹ ہے وہ بڑھانا چاہیے، کیونکہ دیر از اے پروبیبلٹی اینڈ پاسبلٹی کہ اگر داعش افغانستان میں اتنے حملے کر رہی ہے تو وہ پاکستان میں بھی شیعوں کے اوپر حملے کر سکتی ہے. یہاں پہ ہمیں اپنی جو سیکیورٹی ہے وہ ہزاراز کی بڑھا دینی چاہیے. یہ نہ ہو کہ افغانستان یہ بلوچستان میں جو ہزارہ کمیونٹی رہتی ہے ان میں مزید حملے ہو جائیں، اور اس سے ہمیں جو ہمارے ملک میں بھی انریسٹ پھیل جائے. اور داعش اپنے فٹ پرنٹس اسٹیبلش کرنے کے لیے کر سکتی ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ جیسے افغانستان میں ٹیک اوور کیا تھا طالبان نے، تو اس کے فوراً بعد ہماری لا انفورسمنٹ نے بلوچستان میں کچھ
ऑपरेशन किए थे जिसमें दाइश के लोग मारे गए थे। तो वो बेसिकली ये एक इम्प्रेशन ये दिया गया था उस वक़्त, क्योंकि वो हलचल मूवमेंट हुई उनकी, तो वो पकड़े गए और पता चल गया। लेकिन दैट डज़न्ट मीन कि दाइश पाकिस्तान में इस वक़्त एग्ज़िस्ट नहीं करती। वो उनके स्लीपर सेल्स मौजूद हैं, वो छुपे हुए हैं, वो आर्म्ड भी बैठे हुए हैं, वो अनआर्म्ड भी हैं, वो आइडियोलॉजिकली मोटिवेटेड भी हैं। और अनफॉर्चुनेटली ये इस तरह की एक सोच है कि ये पढ़े लिखे लोगों में भी है। एजुकेटेड लोग, यूनिवर्सिटीज के लोग, प्रोफेसर, डॉक्टर, इंजीनियर, वो भी ये तसव्वुर रखते हैं। बहुत सारे, नॉट नॉट एवरीवन, लेकिन एक बड़ा तबका है जो ये तासुर रखता है कि हमें दूसरे जो फ़िक़े हैं मुसलमानों के, उनको काफ़िर कहने से हम जो है वो अच्छे मुसलमान हो जाएंगे। मेरा ख्याल है ये एक अच्छी रविश नहीं है, और यहाँ पे पाकिस्तान की सरकार को भी एक्शन लेना चाहिए एंड प्रोटेक्ट करना चाहिए, सिक्योरिटी बढ़ा देनी चाहिए, क्योंकि दाइश के हमले यहाँ भी हो सकते हैं। और अफगानिस्तान में जब तक वो माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट ना करें, तालिबान से ये गारंटीज एंड एश्योरेंसेस लेनी चाहिए कि अगर इस तरह शियों पे हमले हुए और माइनॉरिटीज़ को मारा गया, तो दैट विल नॉट बी टेकन एज कि आप एक इंक्लूसिव ऑपरेटर्स जो है वो इंस्टॉल करना चाहते हैं अफगानिस्तान में। सो ये एक इंतहाई तकलीफ दह बात है कि तालिबान, और जो उन्होंने खुद वो जो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने रिवील किया था, अभी तो तालिबान ने उसको भी जवाब देना था कि इससे पहले कि ये वाकया हो गया। सो देयर मस्ट बी समवन हु शुड प्रेशराइज एंड पुश तालिबान टू आंसर अगेंस्ट द ब्रूटैलिटीज जो कि हजारा शियाज के अगेंस्ट हो रही हैं। थैंक यू वेरी मच।